बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। अगर आप अपनी नाफरमान बीवी को ये बयान सुनाते हैं तो मुझे पूरा यकीन है कि आपकी बीवी का दिल आपकी तरफ ज़रूर माइल होगा। ये बयान ना सिर्फ उसके दिल को नरम करेगा बल्कि उसे ये भी सिखाएगा कि शौहर के साथ मोहब्बत और इज़्ज़त का रिश्ता कैसे कायम किया जा सकता है। मैं इस वक्त ख़ास तौर पर उन औरतों से मुखातिब हूँ जो अपने शौहर को ये 5 जुमले बड़े शौक से बोलती हैं। आए औरतों, कभी भी अपने शौहर को ये 5 जुमले मत बोलना जो आपके रिश्ते को कमज़ोर करें और आपकी खुशियों को बर्बाद कर दें। ये 5 जुमले तुम्हारी ज़िंदगी से सुकून, चैन और करार सब को ख़त्म कर देंगे। तुम्हारी ज़िंदगी उजड़ जाएगी, तुम दुनिया में भी जलील और ख्वार होगी और आखिरत में भी जहन्नम का ईंधन बनना पड़ेगा। दुनिया में भी तबाह हो जाओगी और आखिरत में भी तबाह बर्बाद हो जाओगी। इन 5 जुमलों की वजह से मौत के वक्त तुम्हारा खात्मा ईमान पर नहीं होगा और मौत के बाद कब्र के अंदर तुम्हें दर्दनाक अजाब दिया जाएगा। इसलिए यह बयान मुकम्मल सुने और इन 5 जुमलों और गुनाहों से जल्द तौबा करें जो गुनाह तुम्हारी दुनिया और आखिरत तबाह कर देंगे। याद रखें, जो औरत अपने शौहर को ये 5 जुमले बोलती है वो अपनी ज़िंदगी की नाकामी को खुद अपने हाथों से लिखती है। ये अल्फाज ना सिर्फ शौहर के दिल को ज़ख्मी करते हैं बल्कि आपकी इज़्ज़त और मोहब्बत के बंधन को भी तोड़ देते हैं। अगर आपने ये बयान सुन लिया और उसे अपनी ज़िंदगी में अपनाया तो आपका रिश्ता मजबूत हो सकता है और आपकी शादीशुदा ज़िंदगी खुशियों से भर सकती है। ये वो लम्हा है जो आपकी ज़िंदगी में सुकून और मोहब्बत की एक नई शुरुआत दे सकता है। आखिर वो कौन से 5 जुमले हैं जो औरत की ज़िंदगी को तबाह बर्बाद कर देते हैं? वो 5 जुमले बताने से पहले आपको एक गुनहगार औरत की इब्रतनाक कहानी सुनाता हूँ। वो औरत जो अपने शौहर को ये 5 जुमले बड़े शौक से बोलती थी, लेकिन इसका अंजाम इतना खौफनाक हुआ कि सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये कहानी एक ऐसी खूबसूरत लड़की की कहानी है जो हाफिज कुरान भी थी। उसकी खूबसूरती ही ऐसी थी कि देखने वाले उसे देखकर दंग रह जाते थे। लोग कहते थे कि अगर चांद भी उसका चेहरा देख ले तो शर्म से छुप जाए। उसकी पेशानी पर इबादत की रोशनी और दिल में तकवा की चमक थी। वो लड़की न सिर्फ खूबसूरत थी बल्कि उसकी शख्सियत का हर पहलू ऐसा था जो हर दिल को छू जाता था। उसकी खूबसूरती के चर्चे गांव की गलियों से लेकर दूर दराज के इलाकों तक फैल चुके थे। लोग उसके हुस्न को देखकर कहते थे, यह लड़की तो दुनिया की जीनत नहीं बल्कि जन्नत का तोहफा मालूम होती है। लेकिन उसकी पहचान उसकी खूबसूरती से ज़्यादा उसकी इबादत और नेक अमाल थे। उसकी रातें क़याम और सजदों में गुजरते और दिन तिलावत कुरान और ज़िक्र अज़कार में। लोग अक्सर कहा करते थे, हुस्न अगर इबादत के लिबास में हो तो वह दिलों को अल्लाह की तरफ मोड़ देता है। वो लड़की 3 ऐसी खूबियों के मालिक थी जो हर किसी को उसकी तरफ खींचती थी। वो इबादत गुजार थी, बेमिसाल खूबसूरत थी और अब तक कुंवारी थी। उसकी शख्सियत हर किसी के लिए मिसाल थी, लेकिन उसकी ज़िंदगी का एक ऐसा पहलू था जो न सिर्फ उसे तबाही की तरफ ले गया बल्कि उसकी पूरी पहचान को मिटा गया। उसकी इबरतनाक दास्तान का अंजाम जानकर हर शख्स हैरान रह गया। हर लड़का उस लड़के से निकाह करने की तमन्ना लिए दिल में उम्मीद का दिया जलाए बैठा था। लोग कहते हैं, जो उस लड़की को अपना नसीब बनाएगा वो यकीनन दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब इंसान होगा। उसकी चाल, उसके बात करने का अंदाज, उसकी शर्म हया सबको हैरानी में डाल देती थी। वो हमेशा अपनी नज़रें झुका कर रखती और अक्सर कहती, आंखों की पाकीज़गी दिल की पाकीज़गी की ज़मानत है। उसकी ज़िंदगी का हर लम्हा एक मिसाल था। उसकी शख्सियत हर इंसान को यह सिखाती थी कि हुस्न तभी मुकम्मल होता है जब उसमें तकवा और इबादत का रंग शामिल हो। लोग उसकी तारीफ करते हुए कहते, ये लड़की ज़मीन पर अल्लाह की रहमत का नमूना है, जिसकी खूबसूरती और नेकी का हर पहलू दूसरों को कायल करता है। आखिर तमाम लड़कों में से एक खुश नसीब लड़के का नसीब जाग उठा। वो लड़का जिसकी किस्मत का सितारा चमका, उसी के साथ उस खूबसूरत लड़की का निकाह तय पाया। पूरे गांव में खुशी की लहर दौड़ गई। हर तरफ से मुबारकबाद के पैगाम आने लगे। हर जुबान पर एक ही जुमला था, यार तू तो बड़ा खुश नसीब निकला, तुझे दुनिया के सबसे हसीन और नेक लड़की मिली है। जब शादी का दिन आया तो हर आंख उस जोड़े को देखने के लिए बेकरार थी।
दुल्हन सफेद लिबास में कुरान की रोशनी और हुस्न की चमक के साथ ऐसी लग रही थी जैसे हूर आसमान से जमीन पर उतर आई हो। दूल्हा खुशी और शुक्र के जज्बात से भरपूर हर पल यही सोच रहा था कि अल्लाह ने उस पर कितना बड़ा करम किया है। तुझे अल्लाह ने अपनी रहमतों से नवाजा है। उस लड़की का मिलना किसी मौजज़े से कम नहीं। हर शख्स कहता तूने अपनी किस्मत को जगा लिया है। ये लड़की ना सिर्फ खूबसूरत थी बल्कि नेक भी थी, और ऐसी बीवी हर किसी के नसीब में नहीं होती। खैर, जब दूल्हा कमरे के अंदर दाखिल हुआ तो दुल्हन पलंग पर बैठी हुई थी। उसकी नजरें शर्म से झुकी हुई थी, जैसे कोई चांद अपनी रोशनी छुपाए बैठा हो। कमरे में मुकम्मल सुकून था। दुल्हन के लिबास की खुशबू और माहौल की खामोशी ने हर चीज को खास बना दिया था। दूल्हा ऐसा ऐसा कदम बढ़ाते हुए दुल्हन के करीब पहुंचा। उसके दिल में खुशी और जज्बात का एक तूफान था। वो अपने आप से कह रहा था, आज से ये मेरी जिंदगी के साथी है, मेरा सुकून, मेरा सहारा है। दूल्हा उसके करीब बैठा और नरम लहजे में बोला, ऐ मेरी शरीक हयात, मैं तुमसे वादा करता हूँ कि हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा, तुम्हें हर खुशी दूंगा और तुम्हारे दुखों को अपने दिलों पर सहूंगा। मैं तुम्हारी इज्जत करूंगा और तुम्हारे माँ बाप की भी खिदमत इसी तरह करूंगा जैसे मैं अपने वालिदैन की खिदमत करता हूँ। जिंदगी के हर आजमाइश में हम साथ रहेंगे और तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा। खैर, खूबसूरत बीवी के साथ खूबसूरत लम्हे गुजरते गए। उनकी जिंदगी मोहब्बत और सुकून का हसीन संगम बन गई। हर दिन एक नई खुशी लेकर आता और शौहर हमेशा अपनी बीवी को देखकर दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा करता कि उसे दुनिया की सबसे हसीन और नेक बीवी मिली है। लेकिन वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता। जिंदगी की खुशी में कभी कभी ऐसे इम्तिहान भी आते हैं जो इंसान को अंदर से तोड़ कर रख देते हैं। बीवी की जिंदगी में एक ऐसा वक्त आया जो हर किसी के लिए यकीन करना मुश्किल था। उसे एक ऐसी जानलेवा बीमारी ने जकड़ लिया जिसने न सिर्फ उसके जिस्म को कमजोर कर दिया बल्कि उसकी वो खूबसूरती भी मुरझा दी जो कभी लोगों के लिए हैरत का सबब हुआ करती थी। शौहर दिन रात उसकी खिदमत में लगा रहता। उसकी बिगड़ती हालत देखकर उसका दिल दर्द से भर जाता, मगर वो हिम्मत नहीं आता। उसकी हर सांस अल्लाह से दुआ में गुजरती, या अल्लाह मेरी बीवी को शफा दे, ये मेरे दिल का सुकून है। मगर फिर वो दिन आ गया जो उसके लिए सबसे बड़ा इम्तिहान था। मौत ने उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी को हमेशा हमेशा के लिए छीन लिया। बीवी का इंतकाल हो गया और वह शौहर जिसने अपनी सारी खुशियां उसकी मुस्कुराहट में देखी थी, गहरे सदमे में डूब गया। उसकी दुनिया वीरान हो गई और हर खुशी जैसे उससे दूर चली गई हो। जब औरतें उसकी मैयत को गुस्ल देने लगी तो उनके सामने एक अजीब गरीब और खौफनाक मंजर पेश आया। वो बीवी जो कभी हुस्न की मिसाल थी, जिसका हुस्न चांद को भी शर्मिंदा कर देता था, उसकी सूरत अब बिल्कुल बदल चुकी थी। उसके चेहरे पर ऐसी सख्ती और बदसूरती छा गई थी कि औरतें उसे देखकर कांप उठीं। उन्होंने रोना शुरू कर दिया और कहने लगी, क्या ये वही लड़की है जो कभी दुनिया की सबसे हसीन तरीन लड़की हुआ करती थी? ये क्या हुआ? शौहर भी ये मंजर देखकर और सुनकर हैरान रह गया। पास खड़ी एक बुजुर्ग खातून ने गहरी आवाज में कहा, यह दुनिया के हुस्न का अंजाम है जो अल्लाह की नाफरमानी के साथ हो। शायद उसके दिल में गरूर था या उसने अपनी इबादतों में कुदाही की। हुस्न और खूबसूरत ही अल्लाह की अमानत है और जब उसका गलत इस्तेमाल हो तो अंजाम ऐसा ही होता है। जब बीवी की मैयत को गुस्ल देकर कफन पहनाया गया और घर के लोग उसकी तदफीन के लिए तैयार हुए तो पूरे घर और गांव में एक अजीब सा माहौल छा गया। लोग मैयत को कंधों पर उठाने लगे, मगर जैसे ही उन्होंने मैयत को उठाया सबके चेहरे पर हैरानी छा गई। मैयत का वजन इतना ज्यादा हो गया था कि लोगों को ऐसा महसूस हुआ कि जैसे वो किसी भारी पत्थर या लोहे का बोझ उठा रहे हों। जनाजा उठाने वाले कदम कदम पर थक कर बैठने लगते। कोई गिरता तो कोई संभलता, लेकिन बड़ी मुश्किल से मैयत को लेकर कब्रिस्तान पहुंचे। मगर जैसे ही कब्र खोदेगी वहां का मंजर देखकर हर कोई दंग रह गया। कब्र के अंदर एक अजीब और खौफनाक मंजर था। वहां कीड़े मकोड़े, सांप और बिच्छू अपने मुंह खोले हुए ऐसे बैठे थे जैसे कई महीनों के भूखे हों और उन्हें खाना मिलने वाला हो। यह मंजर देखकर वहां खड़े हर इंसान के रूंगटे खड़े हो गए और सब ने अपने दिल में कहा, या अल्लाह हमें ऐसे अंजाम से बचा ले। कीड़े मकोड़ों, बिच्छू और सांप अपने मुंह खोले हुए थे जैसे वो महीनों के भूखे हों और उनके लिए कोई अच्छा खाना आ रहा हो। यह खौफनाक मंजर देखकर लोगों के हाथ कांपने लगे। कुछ ने फौरन इस्तगफार पढ़ना शुरू कर दिया
اور کچھ ڈر کے مارے دور ہٹ گئے۔ شوہر جو اپنی بیوی کی محبت میں پوری طرح ڈوبا ہوا تھا زمین پر گر پڑا اور بے بسی کے عالم میں کہنے لگا، یا اللہ، یہ کیا ہو رہا ہے؟ میری بیوی کے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اس کے پاس کھڑے ایک بزرگ نے آہستہ سے کہا، یہ دنیا کی خوبصورتی اور گھمنڈ کا انجام ہے۔ جب انسان اپنی زندگی اللہ کی نافرمانی اور غرور میں برباد کر دے تو قبر میں یہی انجام ہوتا ہے۔ دنیا کو حسن اور جوانی ایک دن ختم ہو جاتی ہے، لیکن اعمال ہمیشہ ساتھ رہتے ہیں۔ خیر، بڑی مشکل سے لوگوں نے پہلی کھودی قبر کو بند کیا اور دوسری قبر کھودنا شروع کر دی، لیکن جیسے ہی زمین کھودی گئی ہر چہرہ خوف سے سفید پڑ گیا، کیونکہ دوسری قبر میں بھی وہی منظر تھا۔ کیڑے مکوڑے، سانپ اور بچھو اپنے منہ کھولے بیٹھے تھے، جیسے کسی بھوکے کا انتظار کر رہے ہوں۔ یہ دیکھ کر وہاں موجود ہر شخص حیرت اور خوف میں پڑ گیا۔ پھر تیسری قبر کھودی گئی اور پھر چوتھی قبر کھودی گئی، یہاں تک کہ 5 قبریں کھودی گئیں، مگر ہر قبر کا حال بالکل وہی ایک جیسا تھا۔ لوگ گھبرا گئے اور سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ اب کیا کریں۔ تبھی پاس کھڑے ایک بزرگ نے کہا، بھائی، تم چاہے جتنے بھی قبریں کھود لو، یہ کیڑے مکوڑے تمہیں ہر جگہ ملیں گے۔ یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہے، اور اس کا مطلب یہی ہے کہ اس میت کو اسی حال میں ہی دفن کر دیا جائے۔ یہ سن کر لوگوں نے کانپتے ہوئے سر ہلایا اور ڈر کے مارے جلدی سے میت کو دفنانے کی تیاری کرنے لگے۔ ہر شخص کے دل میں صرف ایک ہی دعا تھی، یا اللہ، ہمیں ایسے انجام سے بچا۔ بزرگ کے ان الفاظ نے وہاں موجود ہر شخص کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ ہر کوئی سوچ میں پڑ گیا، لیکن بزرگ کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے لوگوں نے طے کیا کہ میت کو اسی حال میں ہی دفن کرنا ہی بہتر ہوگا۔ سب نے اپنی آنکھیں بند کر لی، جیسے وہ خوفناک منظر کو دیکھنا ہی نہیں چاہتے ہوں۔ بڑی جلدی سے میت کو قبر میں رکھا گیا، مٹی ڈالی گئی اور ہر کوئی خوف کے عالم میں وہاں سے دور بھاگنے کی کوشش کرنے لگا۔ لوگ قبرستان سے گھر کی طرف دوڑ رہے تھے، لیکن اچانک پیچھے سے شوہر نے بلند آواز میں سب کو پکارا، اے بھاگنے والو، ٹھہرو، پہلے یہ تو جان لو کہ میری بیوی کے قبر کے اندر عذاب کی خاص وجہ کیا ہے۔ آخر کون سے گناہوں نے اس کی تمام عبادتوں کو ضائع کر دیا اور اسے دنیا اور آخرت میں ذلیل و خوار کر دیا۔ یہ سن کر سب کے قدم ٹھہر گئے۔ ہر کوئی حیران اور متجسس تھا۔ سب نے پلٹ کر ایک ساتھ پوچھا، بتاؤ، وہ کون سے اعمال تھے جو اس نے اتنے شوق سے کیے تھے، جنہوں نے اس کی دنیا کو بھی برباد کر دیا اور آخرت کو بھی تباہ و برباد کر دیا؟ شوہر نے سب کو قریب آنے کے لیے کہا۔ جب سب لوگ اس کے پاس جمع ہو گئے تو اس نے کہا، ایسا کرو، اپنی عورتوں کو بھی ساتھ بلا لو تاکہ وہ بھی یہ باتیں سن سکیں اور سبق حاصل کر سکیں۔ شوہر کے اس حکم پر لوگ اپنی بیوی کو بلانے چلے گئے اور تھوڑی ہی دیر میں وہاں پر ہر شخص اور اس کی عورتیں جمع ہو گئیں۔ ماحول خاموش اور خوفناک تھا اور ہر کوئی یہ جاننے کے لیے بے چین تھا کہ آخر وہ کون سے گناہ تھے جس کی وجہ سے اس کو سزا دی گئی، جو اتنی بڑی تباہی کا سبب بنے۔ یہ بات سن کر مردوں نے اپنی بیوی کو بلایا اور تھوڑی ہی دیر میں سب عورتیں وہاں جمع ہو گئیں۔ شوہر نے سب لوگوں اور عورتوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، لوگوں، سنو اور سمجھو، میری بیوی کی خوبصورتی، اس کی عبادتیں، اس کا حسن سب ضائع ہو گیا، کیونکہ اس نے 5 ایسے گناہ کیے جو نہ صرف اللہ کی ناراضگی کا سبب بنے بلکہ اس کے تمام اعمال کو بھی برباد کر دیا گیا۔ میں تم سے صرف اتنا کہوں گا کہ اپنی عورتوں سے کہو کہ چاہے کبھی بھی ہو، چاہے کچھ بھی ہو، وہ اپنے شوہروں کو یہ 5 جملے کبھی نہ بولیں۔ عورتوں نے فوراً کہا، جلدی سے بتائیے وہ کون سے 5 جملے ہیں جو ہمیں اپنے شوہروں کو نہیں بولنے چاہیے۔ شوہر نے گہری سانس لی اور آنسو سے بھری آواز میں کہا، میری بیوی کی سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ وہ باتوں باتوں میں مجھے میری غریبی، میری غربت کے طعنے دیتی تھی۔ وہ کہتی تھی، تم غریب ہو اور میرے میکے والے امیر ہیں، انہوں نے میرے ساتھ ظلم کیا ہے، مجھے تمہارے جیسے نکمے اور غریب آدمی سے باندھ دیا ہے۔ اس کا یہ جملہ میرے دل کی گہرائیوں تک مجھے چوٹ پہنچاتا رہا۔ ہر بار میں یہ سن کر ٹوٹ جاتا تھا۔ شوہر کے ان الفاظ نے وہاں پر موجود ہر انسان کو سوچنے پر مجبور کر دیا۔ عورتیں شرمندگی کے عالم میں اپنے دلوں میں معافی مانگنے لگیں اور سبق حاصل کرنے کی کوشش کرنے لگیں۔ ماحول پر خاموشی چھا گئی اور سب کو اس بیوی کی ناکامیوں کا احساس ہونے لگا۔ میں ساری رات یہ سوچ کر روتا رہا کہ میری بیوی مجھے میری غریبی کی وجہ سے حقیر سمجھتی ہے، حالانکہ میں اپنی استطاعت کے مطابق اس کی ہر ضرورت پوری کرنے کی کوشش کرتا تھا۔
اس کے یہ تانے میرے دل کو چھلنی کر دیتے تھے اور میں اللہ کے سامنے شکوہ کرنے پر مجبور ہو جاتا تھا کہ یا اللہ، میں کب تک یہ تانے سنتا رہوں گا، میں کب تک یہ تانے برداشت کرتا رہوں گا۔ شوہر نے کچھ دیر روک کر پھر کہا۔ میری بیوی کا دوسرا جملہ یہ تھا کہ جب میں پورا دن اس کے لیے کام کاج کرتا، سخت محنت مزدوری کر کے شام کو تھکا ہارا گھر واپس لوٹتا، تو وہ کبھی میرے لیے نرم لہجے میں میرا استقبال نہ کرتی تھی۔ میں سوچتا تھا کہ وہ میری محنت کو سراہے گی، لیکن وہ مجھے دیکھتے ہی ایسے جملوں کی بوچھاڑ کر دیتی تھی جو میری تھکان کو اور بڑھا دیتے تھے۔ وہ کہتی، تم سے تو کوئی ڈھنگ کا کام نہیں ہوتا، تمہیں کچھ بھی کرنا نہیں آتا۔ اس کے یہ الفاظ میرے دل پر گھاؤ کرتے تھے اور میں پوری رات اللہ سے فریاد کرتا تھا کہ یا اللہ، یہ کیسی آزمائش ہے۔ شوہر نے اپنی بات جاری رکھی اور گہری سانس لیتے ہوئے کہا۔ میری بیوی کا تیسرا جملہ یہ تھا کہ وہ میرے ماں باپ کو گالی دیتی تھی، وہ انہیں پسند نہیں کرتی تھی اور ان کے بارے میں ایسے الفاظ استعمال کرتی تھی جو میں کسی دشمن کے لیے بھی نہیں کہہ سکتا۔ میں اپنے ماں باپ کی بہت عزت کرتا تھا، لیکن جب وہ انہیں برا بھلا کہتی تو میرا دل خون کے آنسو روتا تھا۔ میں سوچتا تھا کہ جس ماں نے مجھے پالا، جس باپ نے میری پرورش کی، ان کے لیے وہ اتنی بے رحم کیوں ہو گئی ہے۔ شوہر کی باتیں سن کر وہاں پر موجود ہر شخص اور ہر عورتیں سوچ میں پڑ گئیں۔ ہر کسی کے دل میں گناہوں کا احساس اور توبہ کا جذبہ جاگ اٹھا۔ ماحول خاموش ہو گیا اور ہر کوئی یہ سمجھنے لگا کہ اپنے الفاظ اور رویے کا اثر دوسروں کی زندگی پر کتنا گہرا اثر ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر شوہر نے سر جھکا لیا اور کہا، یہ جملے نہ صرف میری دل کو زخمی کر دیتے بلکہ یہ میری زندگی کو بے قرار اور بے سکون بنا دیتے تھے۔ شوہر نے گہری سانس لی اور کہا، میری بیوی کا چوتھا جملہ یہ تھا کہ وہ ہر اس بات پر میری ناشکری کرتی تھی جو میں اس کی محبت اور محنت سے کرتا تھا۔ میں اس کے لیے آرام اور خوشیوں کے لیے ہر ممکن کوشش کرتا تھا، لیکن وہ میرے ہر احسان کو جھٹلا دیتی تھی، وہ میرے ہر احسان کو بھول جاتی تھی۔ وہ کہتی، تم نے میرے لیے کیا ہی کیا ہے۔ یہ الفاظ میرے دل کو چھلنی کر دیتے تھے اور مجھے ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے میری ساری محنت بیکار چلی گئی ہے۔ ناشکری انسان کی سب سے بڑی کمزوری ہوتی ہے اور میری بیوی اس بیماری میں مبتلا تھی۔ پھر شوہر نے کانپتے ہوئے کہا، میری بیوی کا پانچواں جملہ سب سے زیادہ تکلیف دہ تھا۔ وہ اپنے حسن پر غرور کرتی تھی، اپنے حسن پر ناز کرتی تھی۔ وہ کہتی، میری خوبصورتی ہی کی وجہ سے تم خوش قسمت ہو، ورنہ تم جیسے کہ نصیب میں تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ لوگوں یاد رکھو، تکبر اللہ تعالیٰ کی چادر ہے اور جو اس چادر کو کھینچنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ اسے دنیا اور آخرت میں ذلیل و خوار کر دیتا ہے۔ یہی وہ تکبر تھا جس نے میری بیوی کے حسن کو قبر میں کیڑوں اور سانپوں کا شکار بنا دیا۔ اس کے تکبر نے اس کی عبادتوں کو ضائع کر دیا اور اس کا حسن آخرت میں اس کے لیے وبال جان بن گیا۔ شوہر کی باتیں سن کر ہر کسی کے دل میں خوف اور شرمندگی کا احساس جاگ اٹھا۔ عورتیں اپنے الفاظ اور اعمال پر سوچنے لگیں اور ہر کوئی اللہ سے توبہ کرنے کی دعا کرنے لگی۔ یہ لمحہ ہر شخص کے لیے ایک سبق بن گیا کہ اللہ کی نافرمانی اور تکبر انسان کو صرف تباہی کی طرف لے جاتے ہیں۔ شوہر نے درد بھری آواز میں کہا، لوگوں، میں تم سے یہی کہتا ہوں، اپنی بیوی کو سمجھاؤ کہ وہ یہ 5 جملے اپنی شوہر کو کبھی نہ بولے، کیونکہ اگر وہ یہ جملے بولے گی تو یاد رکھنا کہ وہ دنیا میں تباہ ہو جائیں گے اور آخرت بھی اس کے برباد ہو جائے گی اور ان کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوگا۔ ان کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بن جائے گی۔ آخر میں شوہر نے دونوں ہاتھ اٹھائے اور روتے ہوئے دعا کی، یا اللہ، ہمیں ان 5 گناہوں سے بچا، ہمیں ان الفاظ کو اپنی زبان پر لانے سے محفوظ رکھ اور ہمیں توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اے اللہ، ہمیں ایسی زندگی عطا کر جو تیرے حکموں کے مطابق ہو اور ہمیں ایمان کے ساتھ دنیا اور آخرت کی کامیابی نصیب فرمائے۔ یہ سن کر وہاں پر موجود ہر شخص کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ ہر کسی پر ایک عجیب خاموش اور خوف طاری ہو گیا۔ سب نے اللہ سے استغفار کیا اور دل ہی دل میں یہ عہد کیا کہ وہ ان غلطیوں سے دور رہیں گے اور اپنے رشتے میں محبت اور عزت کو جگہ دیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جلد سے جلد ان 5 گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں صحیح راستے پر چلنے کی ہدایت دے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔